करामातें तो आपकी बचपन से ही हैं, वालदा की गोद से लेकर 63 साल की उम्र तक आपकी करामातें हैं। लेकिन आप कभी भी ये नहीं कहते थे भाई मैं पीर हूँ, आप तो कहते थे जी मैं तो एक सूफी सा बंदा हूँ। सजदे की हालत में थे, अल्लाह पाक से दुआ कर रहे थे, अल्लाह पाक मुझे तो गुलामी चाहिए, खिलाफत नहीं चाहिए मुझे। तो आपके पीर भाइयों ने कहा शाह साहब आप चलो, तो आपके पीर मुर्शिद ने फरमाया शाह जी ये की हजूर मुझे तो गुलामी चाहिए, खिलाफत नहीं, ये बोझ मुझसे नहीं उठाया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखें कवर पाकिस्तान। मेरा नाम आबद इकबाल है। पाकिस्तान में मौजूद चादर वाली सरकार का दरबार, जहाँ पर लोगों का कहना है कि मुर्दे भी यहाँ पर ज़िंदा कर दिए जाते हैं। भाई हमारे साथ मौजूद हैं। इनको चादर वाली सरकार क्यों कहा जाता है, क्या क्या इनकी करामात हैं, लोग कहाँ से आते हैं, क्या क्या यहाँ पर आकर मन्नतें मांगते हैं, भाई हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं भाईजान? अल्लाह पाक का करम। क्या नाम है जनाब? मोहम्मद इकबाल नक्शबंदी। इकबाल भाई ये बताएं कि कितना टाइम हो चुका है आपको यहाँ पर बैठे हुए? वैसे तो हम बचपन से ही आते हैं, तो हमारे वालिद वालदा चाचा, हमारा दादा दादी परदादी तक हमारी चादर वाली सरकार से मुरीद थी। चादर वाली सरकार बड़ी मशहूर सरकार है। ये बताएं कि चादर वाली सरकार क्यों कहा जाता है? चादर वाली सरकार जी बचपन से जो ना अपने आप को ढक के रखते थे, चेहरा अनवर नहीं दिखाते थे किसी को भी, घूंघट रखते थे बचपन से। ये शुरू से ये 63 साल की उम्र तक आपने अपने आप को ढक के रखा है। तो ये बताएं कि हिजरत करके ये कहाँ से आए थे? ये इंडिया से आए थे, और जब पाकिस्तान बन चुका था फिर ये बोर्ड गेट भी कई साल रहे हैं। उसके बाद फिर ये कॉलोनी में मक्की मदनी कोठी तैयार हुई थी, यहाँ रहे, आपने फिर यहीं पर्दा फरमाया। अच्छा भाईजान ये बताएं कि क्या क्या करामात हैं इनकी, क्या क्या जो है वो आपने सुना है, देखा है कि जो करामात चादर वाली सरकार ने की है? करामातें तो अल्लाह पाक ने आपकी शान अज़मत इतनी अता फरमाई थी। करामातें तो जिस पीर भाई से भी पूछोगे ना वो 1 2 3 4 करामातें सुना देगा। हाँ, करामातें तो आपकी बचपन से ही हैं, वालदा की गोद से लेकर 63 साल की उम्र तक आपकी करामातें हैं। लेकिन आप कभी भी ये नहीं कहते थे भाई मैं पीर हूँ, आप तो कहते थे जी मैं तो एक सूफी सा बंदा हूँ। और उस पीर पे जाओ जी, उनकी क्या बात है, उनकी तारीफ़ें करते थे, हर आदमी की तारीफ़ करते थे, कभी ये नहीं कहते थे जी मैं पीर साहब हूँ। हाँ, मतलब खुद को मिटा के रखते हैं। जी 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 जी। अब जब आपके पीरो मुर्शिद ने आपको खिलाफत देनी थी ना, तो आप कब्रिस्तान में अलीपुर सईदा है, नारोवाल से आगे सैयद पीर जमात अली सरकार हजूर, आप नाम नहीं लेते थे अपने पीर का, किबला आलम अमीर मिलत फरमाया करते थे। और हजूर किबला आलम अमीर मिलत की शान अज़मत ये है, पूरी दुनिया में मुरीद है, 99 खलीफा हजूर चादर वाली सरकार हैं। जब आपको खिलाफत मिलनी थी उससे पहले जो ना एक उर्स के दौरान दी जाती है खिलाफत, जो पूरी दुनिया देख सके भाई खलीफा हैं। हाँ जी हाँ जी, इकट्ठी भी होती है, सबको मालूमात होता है। जब आप एक को खिलाफत मिली, उसने खिलाफत पे पहुंच गया, फिर 98 को मिली, वो भी पहुंच गया। जब 99 का नाम आया सैयद पीर वली मोहम्मद शाह और मारूफ चादर वाली सरकार स्टेज पे हो, आप नहीं आए। फिर ऐलान हुआ, फिर भी नहीं आए, फिर ऐलान हुआ, फिर भी नहीं आए। फिर आपके पीरो मुर्शिद ने देखा मेरे शाहजी कहाँ हैं, देखा तो अभी कब्रिस्तान में टूटी हुई कब्र के अंदर घुसे पड़े हैं, आप रो रहे हैं बुरी तरह। आपने अपने मुरीदों को बुलवा के कहा जाओ शाहजी उधर लुका पे है, पंजाबी बोलते थे आप, उन्होंने ले आओ, और ना आवे पहले मेरा पैगाम देना, ना आवे तो उन्होंने खिंच के ले आना। और उनके पीर भाई गए, कहने लगे शाहजी उठो, वो उठे ना, इतना रो रहे थे, वहाँ गारा बन गई है, आपके हलक के अंदर भी मिट्टी गई हुई थी, सजदे की हालत में थे, अल्लाह पाक से दुआ कर रहे थे, अल्लाह पाक मुझे तो गुलामी चाहिए, खिलाफत नहीं चाहिए मुझे। तो आपके पीर भाइयों ने कहा शाह साहब आप चलो, नहीं आप कह रहे मैंने नहीं जाना जी। आपने कहा जी हजूर किबला आलम का हुक्म है, आप चलोगे ठीक नहीं, खींच के ले जाएंगे। अच्छा जी, फिर आप गए तो नीचे खड़े रहे। आपके पीरो मुर्शिद ने देखा, कहने लगे शाह जी क्या है ये, कहने लगा हजूर और आपका अदब का एहतराम, आप नंगे पाँव रहते थे अपने पीर को मुर्शिद के, अलीपुर सईदा में नंगे पाँव बावजूद 24 घंटे। हाजत होती थी तो आप लोटा उठाकर अलीपुर सईदा से कई किलोमीटर जाके वहाँ हाजत से फारिग हो गए, उस वजू से पानी से वजू करके बावजू आते थे अपने पीरो मुर्शिद के। न खाने की तमन्ना होती थी न पीने की, अपने मुर्शिद का दीदार करते थे, अपनी गिज़ा भर लेते थे। तो आपके पीर मुर्शिद ने फरमाया शाह जी ये कि हजूर मुझे तो गुलामी चाहिए, खिलाफत नहीं, ये बोझ मुझसे नहीं उठाया जाएगा। आपने बुलाया, कहने लगे बेटा ये मैं नहीं दे रहा, मेरे नाना हजूर का फरमान है। कहा
بیٹا جماعت یہ فلانے بن فلانے کی دستار ہے، یہ فلانے بن فلانے کی ہے، یہ میرے بیٹے شاہ جی کی دستار ہے، بیٹا جماعت یہ آخرلا خلیفہ ہے میرا بیٹا شاہ جی، اس کے بعد خلافت کا سلسلے کی قلم توڑ دو، آخرلا خلیفہ حضور کی بلا عالم میری ملت کے حضور چادر۔ پھر مرید ہی نہیں کرتے تھے آپ، ہاں اپنے پیر و مرشد پہ لے جا کے وہاں مرید کرواتے تھے۔ پھر آپ نے کہا ہم خلافت کا تو مطلب ہوتا میرا سلسلہ چلائے، تو آپ نے اپنی اولاد کو بھیجا، شاہ جی نے کو ایک خلافت اس لیے نہیں دیتی تو قبر بھی لے کے جائے گا، میرا سلسلہ بڑھا۔ پھر آپ کی اولاد نے پیغام دیا تو آپ نے چوک بازار ولی محمد مسجد میں جلسہ رکھا، تو آپ جلدی سے مرید بھی نہیں کرتے تھے، کوئی مہینے چکر لگواتے تھے، کوئی مہینے بابو جی پھر آنا، بابو جی پھر آنا، پھر جا کے مرید کرتے تھے۔ میرے بھائی محمد انعام اللہ نقشبندی کہنے لگا، میں وضو فرما رہے تھے، میں کھڑا ہو گیا، وضو کے ٹائم مرید کھڑے ہوتے تھے صرف چہرہ دیکھنے کے لیے، بھائی ہم اپنے مرشد کا چہرہ تو دیکھیں، تو گھونگھٹ میں رہتے تھے ہر وقت۔ تو اب وہ کھڑا ہوا تھا تو ایک شخص آیا، کہنے لگا جی پیر صاحب ہیں، چادر علی سرکار وضو فرما رہے تھے، کہنے لگے بابو جی پوچھو کیا کام ہے پیر صاحب سے؟ پوچھا گیا جی کیا کام ہے؟ کہنے لگے جی وہ جو ہے نا میں نے مرید ہونا ہے، بابو جی سے ٹائم دے دو پھر آنا۔ تو محمد انعام اللہ نقشبندی کہنے لگا ابا حضور مجھے سمجھ نہیں آتی، آپ مرید نہیں کرتے، ٹائم دیتے ہو۔ کہہ رہا جی کیا کروں مرید کر کے؟ کہہ رہا جی وضو کرتے ہوئے میری طرف دیکھا آپ نے، دیکھ کے کہنے لگے جی کیا کروں مرید کر کے؟ ایک کو مرید کرتا ہوں، اس کے پورے ٹبر کا تو مجھے خیال کرنا پڑتا ہے۔ اب ٹبر کتنا بڑا ہے یہ حضور چادر والی سرکار جانتے ہیں۔ یہاں تک فرماتے ہیں آپ میں اپنے مرید کے دوستوں کا بھی خیال کرتا ہوں جی، یہ اللہ پاک۔ اچھا یہ بتائیں کہ مردوں کو زندہ کرنا یہ بڑا سنا ہے کہ ان کی یہ بھی کرامات تھی، اس حوالے سے آپ نے کیا دیکھا؟ دیکھیں جی سب سے پہلے تو میں نے بتلائی ہے آپ کو، میرے چھوٹا بھائی ہے محمد حامد، وہ آج 45 سال سے زیادہ عمر پا چکا ہے ماشاءاللہ، وہ اس ٹائم ہوا تھا۔ پھر ایک آپ کا مرید نے دعوت کی تھی تو آپ وہاں پر گئے۔ مرید اکثر جو ہے نا زیادہ تر حضور چادر علی سرکار کو ٹائم دیتے تھے ان کے پیر و مرشد کا ختم کا، تو آپ خوش ہو جاتے تھے، فوراً ٹائم دیتے تھے، فوراً، اس میں تو بالکل بھی آپ وہ نہیں کرتے اچھا جی قبلہ عالم کا ختم ہے، مرید کو کہتے تھے حکم کرو جی کون سا ٹائم، غلام کو کہتے تھے حکم کرو، اتنے خوش ہوتے تھے۔ تو غلام کہتا تھا حضور عرض یہ ہے ٹائم دن آپ دیو، پھر آپ پیر کا دیتے تھے، پیر کے دن ہمارے پیارے آقا کی آمد کا دن ہے، پیر کا دن خوشی کا دن پیر کا رکھتے تھے آپ، پیر کا دن دے دیا، مرید نے اپنا کھانا تیار کر لیا، اللہ کا کرنا ایسے ہوا، اس کے بچہ جو تھا نا وہ اللہ کو پیارا ہو گیا۔ اب انہوں نے کہا آج تو ہمارے پیر و مرشد نے آنا ہے، دادا پیر و مرشد کا ختم ہے، انہوں نے میاں بیوی نے ارادہ پختہ کر لاش کو ایک کمرے میں رکھ دی، وہاں تالا لگا دیا۔ چادر علی سرکار اپنے مریدوں کے ساتھ جب جاتے ہیں اس کے گھر کی طرف دیکھتے ہیں، گھر میں نہیں داخل ہوتے، گھر کے سامنے کھڑے ہو کے دیکھ رہے ہیں، مرید کہہ رہے پتہ نہیں کیوں دیکھ رہے ہیں پیر صاحب، پیر بھائی کے گھر کو۔ وہ مرید آ جاتا ہے گھر سے نکل کے، کہنے لگا حضور آپ یہاں کھڑے ہو اندر آؤ، کہنے لگے نہیں بابو جی آپ کا وہ لڑکا ہوتا تھا وہ کہاں ہے؟ کہنے لگا جی پتہ نہیں وہ کھیلنے گیا ہوگا۔ وہ زبردستی منت کر کے اپنے پیر و مرشد کو اندر لے آتا ہے، دسترخوان لگا کر کہتا ہے حضور ختم پڑھو۔ آپ کہتے ہیں نہیں جی پہلے اپنے بچے کو لے کر آؤ، ختم پھر پڑھیں گے۔ وہ تھوڑی دیر باہر جا کر آ جاتا ہے، بچہ ہوئے گا تو لائے گا وہ کہتا ہے حضور میں نے تو دیکھا ملا نہیں۔ پھر اس بچے کا باقاعدہ نام لیتے ہیں چادر علی سرکار، حضور چادر علی سرکار جی اس بچے کو نہ لے کر آؤ پہلے۔ وہ پھر کافی دیر کے بعد آ کر کہتا ہے حضور میں نے تو کئی گلیاں چھان ماری ہیں، پتہ نہیں کہیں دوستوں کے ساتھ نکل گیا ہوگا، مجھے نہیں ملا، آپ ختم پڑھو۔ آپ اپنے مرید کی طرف دیکھتے ہیں، اس کا تو بڑا کٹن ارادہ ہے، آپ ہاتھ پکڑ کر چل پڑتے ہیں، اس کمرے کے باہر کھڑے ہو کے کہتے ہیں یہ کیا ہے؟ حضور یہ کمرہ ہے، گھر کا سامان رکھا ہے، اسے کھولو۔ وہ تالا لگا دیتا ہے، تالا کھلوا کے کنڈی کھلوا کے اندر جاتے ہیں۔ اس کی محبت کا عالم دیکھو، وہ بستر اپنے بچے کی لاش کے اوپر بسترے بھی جما دیتا ہے۔ پھر چادر علی سرکار وہاں جا کے کہتے ہیں یہ بستر ہٹاؤ، وہ بستر ہٹا دیتا ہے تو نیچے لاش ملتی ہے۔ پھر وہ کہتا ہے چادر علی سرکار کہتے ہیں آپ باہر چلے جاؤ، باہر چلا جاتا ہے، دروازہ بند کر لیتے ہیں۔ تھوڑی دیر میں جب دروازہ کھول کر آتے ہیں نا، بچے نے انگلی پکڑ رکھی چادر والے سرکار کی، تو آپ آ گئے۔ اب پیر بھائیوں کو تو نہیں پتہ نا کیا معاملات ہیں، وہ تو ماں باپ کو پتہ ہے صرف۔ اس کے بعد کہتے ہیں اب ختم پڑھو،
ख़त्म पढ़ा जाता है। जब आपके पीरो मुर्शद का नाम आता है ना, हजूर किबला आलम अमीर मिलत का, फिर आप झूम पढ़ते हैं, झूम के कहते हैं जहाँ मेरे किबला का ख़त्म हो, बाबूजी जहाँ मेरे किबला का ख़त्म हो वहाँ लाश का क्या काम। कहते हैं बाबूजी जहाँ फोतकी हो जाए वहाँ पानी नहीं पिया जाता, वहाँ खाना नहीं खाया जाता, और जहाँ मेरे किबला का ख़त्म हो वहाँ लाश का क्या काम। आपने अपने किबला के सदक़े से उसे ज़िंदा फरमा दिया। नाज़रीन, भाई हमारे साथ मौजूद थे, बता रहे थे कि क्या क्या करामात हैं, किस तरह मुर्दों को ज़िंदा करते थे, बताया इन्होंने। मिलेंगे एक नई स्टोरी के साथ, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह।